अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व खुलफाइर राशिदीन व मन तबिअहुम बि इहसान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ुल या अहलल किताब लस्तुम अला शैइन हत्ता तुक़ीमुत तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वलयज़ीदन्न कसीरन मिनहुम मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका तुग़याना व कुफ़्रा फला तअस अलल क़ौमिल काफ़िरीन। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वस्साबिऊन वन्नसारा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मयारजल्लें बलोच राजे मीरू मंगेहें बच व शहबानु के दुत्तगा हमा कसाना के मजने टहलिए शुकुरतवती सरा अल्लाह एक कलाम है, एक फरमान है, एक आयत देम गोहम आया ने कुल ओ पैगंबर इशाना बगोश यानी अहल किताबना इशाना बगोश लस्तुम अला शै दिले ताशुमा होती है हर चीज ख्याली पाद कने तो पाशीने तो वता मुफ्तें द्रोगें दिल बड्डी व तसल्ली दे आ शुमे होती दिले तबे हबरे भले हकीकत ची लस्तुम अला शैइन हत्ता तुक़ीमुत तौरात वल इंजील। यक्की तौरात यक्की इंजील वमा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम कुरान। लस्तुम अला शै शुमा असलन हवाज तहय्यलत शुमारा हिच पेमी बुनु बुनियादी नीस्त व हिच जाहिए सरा शुमा न उश्ता तगित के आ जागा उश्तगी जाहि यानी शुमे हिच पेमी दीनी दावाए अल्लाह दरबार कबूल न है ता वक्ती के तुक़ीमुत तौरात शुमा यहूदी तौरात सरब कामिल बेबे शुमा ईसाई इंजील सरब कामिल बेबे उच्चा आयु रंद वमा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम कुरान सरब कायम बेबेत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा फरमान बोले वलयज़ीदन्न कसीरन मिनहुम मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक तुग़याना। पैगंबर अल्लाह कलाम की तीसरा एक गीजे के बीच अल्लाह एक कलाम की तीसरा नाजिल करने के बीच अल्लाह एक कलाम ईशानी केना गो अदावत व बुग़्ज़ गेश का तुग़यान नमन्नक इनकार कुफ्र हम इनकार एक कलाम के नाजिल भी आयत के काया चे अल्लाह वहदानियत हुक्म बेवा या ईदगी शहर मुल्कानी जल्लगो पहाजगो आयानी नेको बदे तमाम नानी गीशो गीवारे हुक्म ब्याए ए तमाम शानी कुन्नत गीश
इस सरकशी इख्तियार करना तो न मानना अल्लाह फरमाना ईशाना तो गोश्त चूँकि वस्तगे आते थे मशमद के या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिक कि तय पैगम्बर हर चीज़ के अल्लाह गोरा तीसर के तो नाजिल बीत आया तो तीमा बर आया तो सर का मर्दमाना इधर फरमाने कन के ई मर्दमाना हम बगोश ई अहले किताबाना के ख्याल करन के माओ चवता वजनूद है माँ चवती जिंदा बराबर है फरमान लस्तुम अलश बराबरी वती जा शुमा असलन है जागे ही है मकाम ये वाहुद रहे पर दीनी जिहता शुमारा अल्लाह दरबार हिच ई पे में चीजें नहीं इसके अल्लाह रब्बुल इज्जत अर कबूल फिकन तो शुमारा चाहिए एक अजर भी तोरा तो इंजील तेरा दस्ता गिरन तो कारत कुरान तहवील दिया यहूदा नसरानिया तमाम बीसरी उम्मताना च अल्लाह तरफा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर ईमान आरगे हुक्म गोने जनाब ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमान को व मुबश्शरन बिरसूल याती मिन बअदी ओ मनी कौम मन शुमारा मिस्तागी दिया एक पैगंबर ये तशरीफ आवरी के अच्छा मन रंग पैदा गे नाम इंती अहमद नामी गोश्त इसमहु अहमद में फरमाने का के लस्तुम अला शैइन हत्ता तुकीमु तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम एक भले तो ओ मनी रसूल गमवार उम्मती ओ मनी रसूल राह रऊ को साबित कदम उम्मती दीन दाई मुस्लिह वो अल्लाह बंदे यानी खैरवाह आना रोशनी तरफ तवार बिरजनो फला तअस अल कौमिल काफिरीन एक काफरानी राज कौम हरची के हस्ता पर ईशानी ई बेनसीबे इशू में अंजामा तो हसरत बजनो अफसोस मकर फला तअस के ईशाना एक तमामी चीज पर गेचेन रसा वातिश इंतखाब करता है मेरा हार एक उदोमी ताकि इन्ना लदीना आमनु वल्लदीना हादू वन्नसारा वल्लदीना हादू वस्साबिऊन वन्नसारा कसे की उशी मम मोमिनियो यानी कुरान सरा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा ईमान आवरत वल्लदीना हादू या हमारा जो कौम है वो कसी कुशी मन यहूदी वस्साबिऊन वह हमा कस के वतरा न यहूदी लेकंत न मुसलमान लेकंत न नसरानी चूँकि मजूस व नसारा वह हमा कस के वतरा नसरानी भूषण काए हक के सरा इदा मारा ई पंथ रसी यक ई नुक्ते मारा इधर दीमा हीर करने के भी कि नामे निस्बत बस नहीं मैं यहूदी हूँ चे यहूदियत तरह चीवो अल्लाह कुजाम हुक्म पंत फरमान तरगूने या मन नसरानी हूँ मुद्दई भी कसे तरह च सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अमल कौल और तगिन शरीयत चीगोने या तो मैं मुसलमान हूँ तरह अल्लाह कलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम व तरबियत अच्छी होने एक उद्दूमी पर आखिरत नतीजे एतबारा और फरमान का मन आमन बिल्लाह यक्की के अल्लाह सर आई ईमान और तो महकम यकीन बूता वलियौमिल आखिर क़यामत बाबत आरा ईमान बावर यकीन बूता और हमा मुताबिका वती जिंदे गाम और रफ्तारी चस्त करते व अमिल सालिहान वती जिंदे ई चारें रोचानी तहा कार्य के करतगा आई कार सालिह नेकिन कार बूतगन सालिह नेकिन कार माना अल्लाह अल्लाह रसूल फरमाने मुताबिक जिंदगी गुजारना दरअसल ई बिजाने के अमल सालिह अल्लाह अल्लाह रसूल फरमाना नहीं
نامه نكسك إبن بوتا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نا آيانا ديمه وقت فرصة كدر بيشانتي نا إبابتا على ترس خوفها ونغم أندوه وتي كورتگين يعني كبارين چينكا مني دستا مال شتا چينكا مني أولاد مني راجو قوم مني ملك مني جائداد مني سلطنة وبادشاهي ولا هم يحزنون نشتگين يعني غما كنا وانا آو كان يترس خوفي يعني دل الذهبي يعني إيه آخري آيات پدا مارا إيه سكينة دا يكي کہ دنیا اتها ایو کا نسبت بس نہیں اللہ کلام سر ایمان ای یہودیت سر ایمان نصرانیت سر ہم ایمان و آ ایمانی کہ اللہ چوتی بندے طلب کا آ ایمان انسان عمل اتها گندگ بھی انسان پر بری ہر کاری کی کن پا ای خاطری کن تھی کہ ای بابتا ارے یک یقین ہے کار روزگار کا ارے یقین کہ بے اشی منی زندگ گزران نبی سردیاں ہوتی سردی پہ میں لباس و پوشاک تیار کر زانت کے بغیر اشی سردی دیما ما اوشتات نہ کر گرمی وقتی کی بھی ہم گرمی مطابق ہوتی بندوبست و چنو لانچا کا زانت کے بغیر اشی من گرمی دیما درخت نہ کر بڑا فرمان کا ہمیں پیما ای دنیا تہا اللہ دربارہ شمیں ہما عمل معتبر ہو اللہ دربارہ قبول با کہ آئنتا ایمان و عمل صالح بھی و قیامت روچا اجر ہم شمارا اللہ داد ہما چیزانی کہ شما ادا آنی سر ایمان و عمل داشتا تو آخرت اجر ہم پا ہمیں خبرانی کہ من آمن باللہ والیوم الآخر و عمل صالحا و دنیا اعتبار ہم ہمیں چیزیں سر آئیں کہ من آمن باللہ والیوم الآخر و عمل صالحا کہ اللہ و اللہ رسول سر و شریعت سر ایمان آخرت سر ایمان و ہما ایمان رند نیکن کار ہما ایمان تر این نیکن کردم وقتی کہ ای چیز میں گوڑا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون گو ہمیں دم کا مشو برچین دیوانے وقت فرصت اثر بود اللہ رب العزت کمی و کوتاہی اندرگوز کنات و ای دمان و کترہ میں اس میں دنیا و آخرت توشک باتند وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ